बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं साहिबजादा सलील। 6 दिन से इमरान खान की जेल में लाइट्स बंद हैं, उनको लाइट्स नहीं दी जा रही, उनको अंधेरे में रखा गया है। ये पार्टी तर्जुमान जितने भी हैं, पार्टी रहनुमा जितने भी हैं, उनका बयान है कि इमरान खान को 6 दिन से उसकी जेल में लाइट बंद कर दी गई है, उनको अंधेरे में रखा गया है, दिन रात का उनको पता नहीं चल रहा। उससे दूसरी बड़ी बात जो साथ ये रखी गई है कि उनके जो मुशक्कती हैं, जो खाना बनाते हैं, जो कुक हैं, उनको फारिग कर दिया गया। तो इमरान खान के खाने पीने का बंदोबस्त भी सही तरीके से नहीं है, उनको वो मुश्किलात भी पेश आ रही हैं। तो जेल में उनको ये मुश्किलात हैं, उनको तन्हाई में रखा जा रहा है और 18 अक्टूबर तक उनसे मुलाकात पे पाबंदी है। ये वफाकी हुकूमत ने और पंजाब हुकूमत ने ये अहकामात जारी किए हैं। हालांकि अदालत ने क्लियर इंस्ट्रक्शन दी है, उनसे मिलने में उनके वकलाओं को कोई मुश्किलात, इससे पहले थोड़ी बहुत मुश्किलात जब आती थी तो अदालत का दरवाज़ा खटखटाया जाता था, मगर अदालत ने ओपनली कहा है कि उनके वकील उनसे मिल सकते हैं, उनकी बराबर टाइमिंग है, उनका तरीक़ाकार बना दिया गया है। मगर ये जो मुज़ाहरा हुआ था, जो एहतजाज हुआ था इस्लामाबाद में डी चौक में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, उस वजह से इमरान खान पे सख्तियाँ मज़ीद कर दी गई हैं। और ये जो 18 अक्टूबर तक इमरान खान से मिलने किसी को नहीं दिया जा रहा, क्योंकि इमरान खान वहाँ से इंस्ट्रक्शन देते हैं और यहाँ पे पार्टी उन पे अमल करती है। तो ये एहतजाज के दौरान उन पे पाबंदी लगा दी गई है कि ताकि उनकी मज़ीद इंस्ट्रक्शन को आगे फारवर्ड ना किया जा सके और मुल्क में सियासी हालात मज़ीद गर्म ना हो, अदम इस्तेहकाम मुल्क में पैदा ना हो। अब इमरान खान के हवाले से सूबाई वज़ीर आला के मुशीर बैरिस्टर सैफ ने भी तशवीश का इजहार किया है और अपने सीनियर पार्टी रहनुमाओं ने भी तशवीश का इजहार किया है कि ऐसे क्या हालात हैं कि इमरान खान को 18 अक्टूबर तक मिलने की इजाज़त उनसे नहीं है और उनको तन्हाई में रख दिया गया है। वो उनकी सेहत कैसी है, उनके खुराक का मामलात कैसे हैं। तो पार्टी रहनुमाओं में इस टाइम पे बड़ी वो हैरानगी की सिचुएशन है और वो बड़े परेशान हैं कि एक तो उनकी बहनें जो हैं वो जेल में हैं, क्योंकि एहतजाज के दौरान उनको गिरफ़्तार कर लिया गया था, अब वो ख़ुद जेल में हैं। और इस टाइम पे उन पे जो 6 दिन आप उसको लाइट नहीं देती है, दिन रात में वहाँ पे गर्मी है, उनको पता नहीं चल रहा, उनसे मतलब एसी उनके पास है नहीं, जिस तरह साबिक़ वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ या मरीम नवाज़ वग़ैरह के पास था, या शहबाज शरीफ के पास, या दीगर वज़राओं के पास। ना तो इमरान खान के पास फ्रिज है, ना ही उनके पास एसी है। जेल में जो हालात वो बिता रहे हैं, इमरान खान का ख़ुद भी कहना था कि जो फांसी के कैदी हैं मैं उनके साथ हूँ। तो असल में इमरान खान को कैद रखना हुकूमत की मजबूरी है और ये भी दुरुस्त है इस टाइम पे कि उनकी जो हुकूमत का प्लान है कि अगर उनसे कोई इंस्ट्रक्शन मज़ीद इमरान खान से आती है तो लोग यहाँ पे बलवा करेंगे। तो इसलिए ये कॉन्फ्रेंस भी चल रही है, शंघाई ताउन की कॉन्फ्रेंस जो है वो भी मुल्क में चल रही है, गैर मुल्की मेहमान आए हुए हैं, मुल्क में आएंगे। तो 15-16 तक 18 तक इमरान खान से ना मिलना यही एक कड़ी है। मगर वहाँ पे ख़दशा ज़ाहिर कर रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा कि इमरान खान बीमार हैं या उनको कोई सीरियस इशू है, क्योंकि 18 अक्टूबर तक उन पे मिलने की पाबंदी है। कम से कम वकलाओं को छोड़ा जाए और उनके वकील जो हैं उनको भी अगवा कर लिया गया है, वो भी लापता हैं इस टाइम पे। तो ये बड़ी अजीब सी बात लग रही है कि एक सीनियर रहनुमा हैं तहरीक इंसाफ के बैरिस्टर सैफ, जो मुशीर वज़ीर आला के मुशीर हैं, उन्होंने बड़ी सीरियस एलिगेशन की कि हमें तशवीश है। ये तशवीश का वर्ड जो है ये थोड़ा सा ख़तरनाक होता है कि आप कहें कि हमें तशवीश है कि इमरान खान की जेल में पोजीशन क्या है, उसको खाना नहीं दिया जा रहा, उसकी सेहत कैसी है, हमें अपडेट नहीं किया जा रहा, हमें कुछ पता नहीं चल रहा। 6 दिन से सुना है कि वहाँ पे जेल में उनको कैद तन्हाई में रखा गया है, उसके खाने पीने का इंतज़ाम दुरुस्त नहीं है। तो इन सब चीज़ों पे पार्टी रहनुमा वाकई बड़े परेशान है और हुकूमत का अपना एक प्लान है, अपनी स्ट्रेटजी है, जिसमें हुकूमत भी अपनी तरफ ठीक जा रही है कि यार अगर इमरान खान का मज़ीद कोई बात वहाँ से निकल के आती है कि आप स्ट्राइक फ़लाँ जगह से करो, फ़लाँ जगह से करो, या कोई मिलता है तो ये यहाँ पे अदम इस्तेहकाम मज़ीद ख़राब होगा और इमरान खान के चाहने वाले ज़रूर निकलेंगे। वो मारपीट को नहीं देख रहे, वो गिरफ़्तारियों को नहीं देख रहे, क्योंकि हमने देखा है एहतजाज में कि वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर जो हैं वो निकल आए, किसी भी तरीके से अपने आप को उन्होंने निकाल दिया। आप पतली गली कह दें या भाग के कह लें,
اگر بھاگ گئے ہیں تو یہ بھی بہادری ہے، کیونکہ اس نے اپنے آپ کو حوالے نہیں کیا. اس کے حوالے سے بتایا جا رہا تھا علی امین گنڈاپور کے حوالے سے کہ یہ جو ہے اسٹیبلشمنٹ یا اداروں کی تحویل میں تھے. رینجر نے ان کو گرفتار کیا تھا، مگر علی امین گنڈاپور نے کہہ دیا کہ میں کوئی گرفتار نہیں تھا، اور میں جس طریقے سے میں نکلا اس نے پوری اپنی ایک کہانی بیان کر دی. ایک فلمی کہانی لگ رہی ہے، ڈرامائی کہانی لگ رہی ہے، مگر وہ اللہ کے نام کے سامنے کھڑے ہو کے کہتے ہیں کہ فلاں فلاں میرے گواہ ہیں، اور یہ موٹر وے ٹول پلازا کہ میرے پاس چٹ ہے. تو وہ اس طریقے سے اپنے ورکرز کو قائل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، جس میں کسی حد تک وہ کامیاب ہوئے ہیں. دوسری اسپیچ میں پہلے جب انہوں نے قصہ کیا تو اس میں ناکامی لگ رہی تھی، مگر دوسرے قصے میں پارٹی رہنماؤں نے بھی کہہ دیا کہ ہاں علی امین گنڈاپور جو ہے وہ نکل آئے تھے وہاں سے، اور جو یہ بتا رہا ہے یہ تقریباً آلموسٹ سچ ہے. اب عمران خان کو جو جیل میں رکھا گیا ہے یہ حکومت کی بھی مجبوری ہے. پورا پاکستان جانتا ہے کہ عمران خان کو جیل میں رکھنا، حالانکہ ان کے جو بڑے کیسز تھے اس میں اس کی موسٹلی بڑے کیسز میں سائفر کیس میں جس میں کہا جا رہا تھا کہ عمران خان کو عمر قید ہوگی یا پھانسی ہوگی یا 10-15 سال قید ہوگی، اس میں انہوں نے عمران خان کو قید سنائی لوور کورٹس میں، مگر ہائی کورٹ اسلام آباد ہائی کورٹ سے وہ جو ہے ان کو ضمانت مل گئی. اس طرح توشہ خانہ کا کیس تھا، کیڑی کا بڑا ہوا کریٹ کیا گیا تھا کہ اس میں اربوں روپے کی یہ ہے وہ ہے، اس میں عمران خان کی ضمانت آسانی سے ہو گئی تھی. القادہ ٹرسٹ 190 ملین پاؤنڈ کیس تھا، اس میں بھی عمران خان کی ضمانت ہو گئی تھی. عدت کا کیس تھا جو ایسا کیس ہونا بھی نہیں چاہیے تھا، اس کو کر کے اس میں بھی عمران خان بری ہو گئے. تو یہ بڑے کیسز میں عمران خان کو بری کرنا ان عدالتوں سے وفاقی حکومت کو لگ رہا ہے کہ بڑا مشکل ہے عمران خان کو سزائیں دینا. لہذا 9 مئی کے کیسز میں ان کا فوجی ٹرائل کرنے کے لیے آئینی عدالت بنانی پڑے گی، جس کے لیے آئین میں ترامیم کرنی ضرورت ہے. اور ترامیم کرنے کے لیے ہمیں تحریک انصاف کے کچھ بندے چاہیے جن کو ہم ڈرا دھمکا کے اٹھا کے غائب کر کے یا خرید کے وہ ہمارے لیے ووٹ کریں اور آئینی ترامیم ہم پاس کر لیں. اس میں مولانا فضل الرحمان صاحب کی بھی ضرورت ہوگی وفاقی حکومت کو، تب جا کے یہ جو ہے آئینی ترامیم کر پائیں گے اور اپنی مرضی کے جج آئینی کورٹ میں اور سپریم کورٹ میں لگا سکیں گے. اپنی من مرضی کا چیف جسٹس اگر یہ لگا لیتے ہیں، جس کا انٹرویو کریں گے، جس کے لیے آرٹیکل 175 کو ختم کر دیا جائے گا. 175 میں جو ہے اس میں صدر مملکت ملک میں جو نیا چیف جسٹس ہوتا ہے، جو موسٹ سینئر بندہ ہوتا ہے، جو موسٹ سینئر جج ہوتا ہے، اس کو چیف جسٹس کی جگہ پہ اس کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیتے ہیں. اب اس کو بھی اڑایا جا رہا ہے. 54 آئینی ترامیم آ رہی ہیں. یہ ساری ترامیم صرف پاکستان میں ایک شخص کے لیے لے کے آ رہے ہیں. یہ ایسا نہیں کہ آپ کو عدلیہ کے جو ہے اس سسٹم کو ٹھیک کر رہے ہیں. عدلیہ میں جو کیسز پڑے 22.5 لاکھ کیسز لوور کورٹس میں پڑے، 153,000 کیسز جو ہیں وہ سپریم کورٹ میں پڑے ہیں. اور جو آئینی کورٹ بنے گا اس میں صرف 182 کیسز ہوں گے. وہ 182 کیسز کے لیے پورے سپریم کورٹ کی پاور اٹھا کے اپنے من پسند چیف جسٹس کو دے دی جائے گی. پھر وہ کہیں گے کہ یہ پارٹی کو بین کر دو، اس کو جو ہے آرمی ایکٹ کے تحت سزا ہوئی ہے وہ مینٹین رکھنے دو، ان کو آرمی ایکٹ کے تحت ان کے حوالے کرو. مطلب ایسی بہت سی چیزیں ہیں جس میں آئینی ترامیم حکومت عمران خان کو فکس کر پائے گی. ان کے پاس کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے، کیونکہ جو کیس بنائے گئے ہیں ان میں عمران خان کا پھنسنا مشکل ہے، وہ آسانی سے باہر نکل آئیں گے. اس لیے حکومت نے کوشش کی ہے کہ ہم جو ہے ایسا طریقہ اڈاپٹ کریں جس میں عمران خان 5-6 سال کے لیے جیل میں رہے، 7-8 سال کے لیے جیل میں رہے، پکا رہے. اس کے لیے ایک ہی ان کا جو طریقہ کار ہے وہ ہے آئینی ترامیم. اب آئینی ترامیم کو لا کے آئینی کوڈ بنا کے اپنے ہی جج کو لگا کے پھر طریقہ بنتا ہے. کل انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں بات کریں گے، کل انشاءاللہ اگلے پروگرام میں بات کریں گے. اللہ حافظ.